खुदावन यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम सामीन नाजरीन को यानी तमाम सुनने वालों को देखने वालों को बहुत बहुत सलाम। खुदावन यीशु मसीह में मैं पुरुम्मीद हूँ कि आप सब सही सलामत होंगे और आपके ख़ानदानों में हर तरह से शांति है। नाजरीन, बताता चलूँ कि हमारा ये सिलसिला क्रिश्चियन एस्केटोलॉजी यानी मसीही इल्मुल आखरत, जो कि मसीही इल्म इलाहियात का एक बहुत बड़ा मज़मून है। किताब मुक़द्दस के अंदर कुछ कुतुब और बहुत से अबवाब और बहुत सारी आयात इस मज़मून को सपोर्ट करती हैं और फिलवक्त हमने मुकाशफा की किताब को मुंतखब किया है ताकि हम आइंदा के ताल्लुक़ से सीख सकें। सो नाज़रीन, इससे पहले कि हम मुकाशफा की किताब में से आज सीखें, मैं चाहूँगा आइए हम अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें और दुआ मांगें। कादिर मुतलक खुदा, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं जिसने हमें ये बड़ा मौका फराहम किया कि हम तेरे कलाम अक़दस को सीखें, बरकत पाएं, इन गहरी बातों से वाक़फ़ियत हासिल करें। सारा जलाल, सारी इज़्ज़त तेरे कदूस और बाबरकत नाम को मिले। मैं अपने आप को तेरे बाबरकत हाथों में देता हूँ, ज़ख्मी हाथों में देता हूँ। इस वक्त जो तेरा कलाम सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उनको गहरी बरकत का गहरा तजर्बा हासिल हो और यीशु मसीह नासरी के नाम के सबब से कलाम के आड़े आने वाली तमाम चीज़ें, बीमारियां, कमज़ोरियां, गुर्बतें, लाचारियां यीशु के कदूस नाम से दफा दूर हो जाए और आज के कलाम के सबब से जुए टूट जाए, बंधन टूट जाए और तेरे लोगों को तेरे कलाम की गहरी समझ हासिल हो और इसी तरह मुझे सुनाते वक्त तेरा फजल और तेरी बख्शिश मिले, मसीह खुदाम के वसीले से, आमीन। तो नाजरीन, अगर आप बाकायदगी के साथ PMI TV देख रहे हैं और ख़ुसूसन मुकाशफा की तफसीर के हवाले से सीख रहे हैं, तो आपको याद होगा कि हमने मुकाशफा की किताब के दूसरे बाब में से 7 कलीसियाओं के ताल्लुक़ से सीखना जो है वो शुरू किया हुआ है और अब तक हम मुकाशफा की किताब के दूसरे बाब की पहली 6 आयात जो है वो सीख चुके हैं और आज मैं आपके लिए 7वीं आयत मुकद्दसा पढ़ूंगा और हम इस आयत में से बहुत सारी अहम बातें सीखेंगे। 7वीं आयत में यूँ लिखा हुआ है, जिसके कान हों वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए, मैं उसे उस ज़िंदगी के दरख्त में से जो खुदा के फिरदौस में है फल खाने को दूंगा। खुदा के मुक़द्दस कलाम का पढ़ा जाना हमारे लिए बरकत का बाइस ठहरे, आमीन। नाज़रीन, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि अगर आप बाकायदगी के साथ मुकाशफा की तफसीर में से सीख रहे हैं तो आपको याद होगा कि मैंने बड़ी तफसील के साथ ये बात आपके सामने रखी थी कि इस जगह पे लिखा हुआ है, रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। तो ये रूह से मुराद यहाँ पे रूह कुदस है और
मैंने कोशिश की थी कि आपको समझा सकूं कि चूंकि आज मसीहत में बेशुमार ऐसी तंजीमें, बहुत सारी डिनोमिनेशंस, बहुत सारी ऐसी मिशनें और बहुत सारे ऐसे ग्रोह और ग्रुप मौजूद है जो कभी कभी ऐसी तालीम देते हैं, कुछ ऐसी बातें करते हैं जो खुदा के कलाम के साथ मैच नहीं करती या इसके साथ वो मुनासबत नहीं रखती। और उनमें से कुछ तालीमात जिनको कलीसियाओं ने बाकायदा तौर पर बिद्दात में शुमार किया हुआ है, यानी उनकी ऐसी तालीमात हैं जो बिल्कुल मसीही अकीदे या तालीम से ताल्लुक़ नहीं रखती। तो मैंने बताया था, अगर आपको याद हो, मैंने एक मिसाल आपको दी थी कि किसी खुदा के खादिम ने इस बात पे गौर खोज किया, उसने ये नतीजा निकाला कि पूरी बाइबल मुकद्दस के अंदर हर तरफ हमें यीशु मसीह ही नज़र आता है। तो उसने ये सोचा, समझा और नतीजा ये निकाला कि चूँकि इब्तिदा में यीशु मसीह है, इंतहा में यीशु मसीह है, पूरी बाइबल में यीशु मसीह है, तो नतीजा निकला ओनली जीसस। और किसी ने कहा जी, चूँकि खुदा ही खुदा है और चारों तरफ खुदा ही की सूरत है, तो हमें ये मालूम हुआ, और किसी ने इसका नाम रखा यहोवा के गवाह, यानी खुदा ही खुदा है और दीगर जो शख्सियात हैं वो खुदा की तख्लीक है, यानी खुदा यीशु मसीह और रूह कुद्दस। तो हम इसी आयत को दोबारा देखते हैं, रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। तो नाजरीन, अज़रुए बाइबल मुकद्दस और खुसूसन नए अहदनामा के मुताबिक रूह कुद्दस को कुव्वत नहीं है, बल्कि शख्सियत है, पर्सनैलिटी है। और ये किसी तंजीम, किसी ग्रुप, किसी मसलक, किसी जमायत, किसी डिनोमिनेशन की ये क्रिएशन या पैदावार नहीं है, बल्कि खुदा का कलाम साबित करता है कि रूह कुद्दस शख्सियत है। और नए अहदनामा की 27 किताबों के अंदर बेशुमार हवाला जात हैं, बेशुमार दलाइल हैं जो साबित करते हैं कि रूह कुद्दस शख्सियत है। और मसीही अकीदा तसलीस फिल तौहीद, मैंने जो लफ्ज़ बोला है उससे नोट करें, हमारा अकीदा तसलीस नहीं है बल्कि तसलीस फिल तौहीद है। जब भी कभी आप तसलीस लफ्ज़ बोलते हैं तो ये सिर्फ 3 है, लेकिन मसीही अकीदा तसलीस फिल तौहीद है। खुदा वाहद है और उसकी शख्सियत के 3 ज़हूर हैं, और ये तीनों शख्सियतें हैं, और ये तीनों एक हैं, और तीनों का जौहर एक है। ये गैर मुनक़सिम है, इसे तकसीम नहीं किया जा सकता, छोटा या बड़ा कहकर इन्हें बयान नहीं किया जा सकता। देखने में, सुनने में, पढ़ने में कभी ऐसा लगे भी तो वो खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा कुद्दस, उनकी खिदमात, उनके ईमाल और शख्सियत के पहलू हैं। ताहम खुदा बाप, बेटा और कुद्दस ये अज़ली हैं, अबदी हैं, नाकाबिले तकसीम है,
और रूह कुदस तसलीस फिल तौहीद का दूसरा अकनूम है, जिसे किसी भी तरह से हम कुव्वत कहकर टाल नहीं सकते, इरादा नहीं कर सकते। रूह कुदस शख्सियत है। इसके लिए मैं आपके सामने कुछ हवाले पढ़ना चाहता हूँ, जिससे हमें ये मालूम होता है कि रूह कुदस शख्सियत है और खुदा की तरह, यीशु मसीह की तरह वो शख्सियत है जो हुक्म देती है, जो ख्वाहिश करती है, जो दिल में रहती है, जो गाइड करती है, जो रहनुमाई करती है। यानी रूह कुदस शख्सियत है, एक पर्सन है, और पर्सन की तरह, शख्स की तरह हमें नए अहदनामा में रूह कुदस दिखाई देता है। मैं आपके लिए चंद हवाले पढ़ूंगा और इनमें से हम देखेंगे कि रूह कुदस जो है वो एक पर्सन है, एक शख्स है, शख्सियत है। पहला हवाला जो मैं आपके लिए पढ़ने वाला हूँ, ईमाल की किताब, उसका 5वां बाब, उसकी पहली आयत से लेकर तीसरी आयत मुकद्दसा तक हम देखेंगे। मैं फिर हवाला दोहरा रहा हूँ। रसूलों के ईमाल 5वां बाब, उसकी पहली आयत मुकद्दसा से लेकर तीसरी आयत तक मैं आपके लिए तिलावत करूँगा। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो बहुत खूबसूरत बात है, आप मेरे साथ खोलिए और आप भी देख लें जो लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा है, और एक शख्स हननिया नाम और उसकी बीवी सफीरा ने जायदाद बेची, और उसने अपनी बीवी के जानते हुए कीमत में से कुछ रख छोड़ा और एक हिस्सा लाकर रसूलों के पाँव में रख दिया। मगर पतरस ने कहा, ए हननिया, क्यों शैतान ने तेरे दिल में ये बात डाल दी कि तू रूह कुदस से झूठ बोले और ज़मीन की कीमत में से कुछ रख छोड़े। तो इस हवाले में पतरस ने ये नहीं कहा कि तूने मुझसे झूठ बोला है, खुदा से झूठ बोला है, यीशु से झूठ बोला है। पतरस कहता है कि तूने रूह कुदस से झूठ बोला है। तो यहाँ पे एक पर्सन से जो है वो डील हो रही है। गोया हननिया ने रूह कुदस, खुदा रूह कुदस के ख़िलाफ़ गुनाह किया। तो नाज़रीन, इसी तरह मैं आपके लिए दूसरा हवाला पढ़ना चाहता हूँ। ईमाल की किताब, उसका 13वां बाब और उसकी पहली 2 आयत मुकद्दसा मैं आपके लिए तिलावत करूँगा, जो कुछ इस तरह से है। फिर मैं हवाला बोलूँगा। ईमाल 13वां बाब, उसकी पहली 2 आयत मुकद्दसा मैं तिलावत करूँगा। लिखा है, इंताकिया में उस कलीसिया के मुतालिक जो वहाँ थी, कई नबी और मौलम थे, यानी बरनबास, शमौन जो काला कहलाता है, और लुकियस क्रीनी और महानीम जो चौथाई मुल्क के हाकिम हेरोदिस के साथ पला था, और साउल। जब वो खुदावन की इबादत कर रहे और रोज़े रख रहे थे तो रूह कुदस ने कहा, मेरे लिए बरनबास और साउल को उस काम के वास्ते मखसूस कर दो जिसके वास्ते मैंने उनको बुलाया है। तब उन्होंने रोज़ा रख कर, दुआ करके, उन पर हाथ रख कर उन्हें रुखसत किया। तो यहाँ पे लफ्ज़ नोट करें, रूह कुदस ने कहा मेरे लिए। तो नाज़रीन, लफ्ज़ खुदा इस्तेमाल नहीं हुआ, यीशु इस्तेमाल नहीं हुआ, पास्टर लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ, बिशप लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ, मुबशर लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ। रूह कुदस ने कहा। शख्सियत कहती है, पर्सन कहता है, ऑर्डर देता है। तो रूह कुदस ने कहा। एक पर्सन यानी एक शख्सियत जो है वही हुक्म दे सकती है, डिमांड कर सकती है, तकाजा कर सकती है। तो हमें ये दूसरा हवाला मिलता है जहाँ पे रूह कुदस ने जो है वो कहा है, और खुदावंद रूह कुदस हमें यहाँ पे एक शख्सियत के तौर पर दिखाई दे रहा है। तीसरा हवाला मैं आपके लिए पढ़ूँगा, ईमाल 15वां बाब और उसकी 28वीं आयत मुकद्दसा, कलाम पाक में से। ईमाल 15वां बाब
اور اس کی 28ویں آیت مقدسہ. یہاں پہ لکھا ہے کیونکہ روح القدس نے اور ہم نے مناسب جانا کہ ان ضروری باتوں کے سوا تم پر اور بوجھ نہ ڈالیں. یہاں پہ ہمیں لکھا ہوا ملتا ہے کیونکہ روح القدس اور ہم سے مراد رسولوں کا وہ گروہ، وہ گروپ. اب کوئی رسولوں یعنی پالوس، پطرس، اندریاس، یعقوب، یوحنا اور جتنے بھی یسوع مسیح کے شاگرد ہیں، بلا کو کہہ سکتا ہے کہ وہ ہوا ہیں، وہ صرف روح ہیں، نادیدنی شخصیات ہیں. وہ پرسن ہے، شخص ہے. اور یہاں پر خدا کی حکمت عملی کے مطابق یہ الہی مصلحت کے تحت لکھا ہوا ہے روح القدس اور ہم نے. تو مطلب یہ ہے کہ روح القدس شخصیت ہے اور وہ ازلی شخصیت ہے. اور اس ضمن میں آخری حوالہ جو میں آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں وہ بھی اعمال کی کتاب، اس کا 16واں باب، اس کی 6 آیت مقدسہ سے لے کر 8ویں آیات تک میں آپ کے لیے تلاوت کروں گا کلام پاک میں سے. اعمال کی کتاب 16واں باب، اس کی 6 آیت سے لے کر 8ویں آیت مقدسہ تک میں پڑھوں گا. لکھا ہے، اور وہ فروگیا گلتیا کے علاقے میں سے گزرے کیونکہ روح القدس نے انہیں آسیا میں کلام سنانے سے منع کیا، اور انہوں نے موسیٰ کے قریب پہنچ کر بتونیا میں جانے کی کوشش کی، مگر یسوع کے روح نے انہیں جانے نہ دیا. پس وہ موسیٰ سے گزر کر ترواس میں آئے، اور پولس نے رات کو رویا میں دیکھا کہ ایک مقدونی آدمی کھڑا ہوا اور اس کی منت کر کے کہتا ہے، پار اتر کر مقدونیہ میں آ اور ہماری مدد کر. تو لکھا ہے روح القدس نے کلام سنانے سے منع کیا. تو ناظرین، یہ الفاظ جو ہمیں یہاں پہ سنائی دے رہے ہیں، روح القدس نے کہا کہ میرے واسطے سول اور برنباس کو مخصوص کر دو. روح القدس نے کہا، روح القدس نے منع کیا، روح القدس سے جھوٹ بولا گیا. تو ناظرین، یہ ان سینکڑوں حوالہ جات میں سے میں نے صرف چند حوالے پڑھے ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ روح القدس کوئی قوت نہیں ہے، پرسن ہے، شخصیت ہے. اور یہاں پہ ہمیں مکاشفہ کی کتاب میں نظر آتا ہے کہ روح القدس فرماتا ہے. اور یہ مالک بڑا حوالہ لکھا ہے کہ روح کلیسیوں سے کیا فرماتا ہے. تو روح القدس فرما رہا ہے. تو ناظرین، اس کا یہ مطلب ہمارے سامنے آتا ہے. ہم نے جب پہلے باب کا مطالعہ کیا، دوسرے باب کے شروع میں پڑھا تو یسوع فرماتا ہے، تو یسوع پرسن ہے. آگے روح القدس فرماتا ہے، روح القدس ایک شخصیت ہے. تو یاد رکھیے، کبھی بھی غلط قسم کے عقائد، تعلیمات، جھوٹے چرواہوں کے ان کے بہکاوے میں نہ آئیں، ان کی جھوٹی تعلیموں کا شکار نہ ہوں. خدا کے کلام کو بنیاد بنائیں، خدا کے کلام کو سنیں. خدا کا کلام کیا کہہ رہا ہے؟ کوئی کہتا ہے یہوہ یعنی صرف خدا ہی خدا ہے، یسوع تو مخلوق ہے. کوئی کہتا ہے روح القدس شخصیت نہیں ہے. تو ناظرین، جو ہماری بیلنسڈ ہماری ایجوکیشن ہے، جو ہماری بالکل متوازن تعلیم ہے، پوری تعلیم ہے، وہ تثلیث فی التوحید یعنی خدا ثالوث جو کتاب مقدس ثابت کرتی ہے. تو ناظرین، آئیے میں اس آیت میں سے چند
اور باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. آگے لکھا ہے دوسرے باب کی 7ویں آیت میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں اور میں اس کے اگلے حصے میں سے پڑھوں گا. لکھا ہے جو غالب آئے میں اسے اس زندگی کے درخت میں سے جو خدا کے فردوس میں ہے پھل کھانے کو دوں گا. تو لفظ لکھا ہے جو غالب آئے اسے اس زندگی کے درخت میں سے، اس نہیں ہے بلکہ اس ہے. لیکن پہلے ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ غالب آنا کیا ہوتا ہے. بے شک ہماری اردو جو ہماری لغت ہے یا ہماری جو اردو ڈکشنری ہے فتح پانا ہے. جیسے ریسلنگ ہم سب کبھی کبھی بڑے شوق کے ساتھ دیکھتے ہیں. ایک پہلوان اپنے قوت کے ساتھ اپنے زور کے ساتھ دوسرے کو مغلوب کرتا ہے تو غالب آتا ہے. اپنے بل بوتے پہ اپنے زور بازو سے اپنی قوت سے وہ دوسرے کو شکست دیتا ہے. ہم کئی چیزوں پہ غالب آتے ہیں. تو یہاں پر اس طرح کا تذکرہ کیا گیا ہے. اس کے لیے پالوس نے بھی جو ہے وہ میں کرنتھیوں کے نام جب خط اس نے لکھا تو اس نے وہاں پہ کہا کہ میں خود کو مکے مارتا ہوں تاکہ اوروں میں منادی کر کے خود نامقبول نہ ٹھہروں. پھر وہ دوڑ کی مثال دیتا ہے. دوڑ میں دوڑنے والے تو بتیرے ہیں لیکن انعام ایک ہی لے جاتا ہے. تو دوڑ میں جو سب سے آگے چلا جاتا ہے وہ غالب آتا ہے. تو یہاں پہ غلبے کا جو اشارہ یا ہمیں جو مشورہ دیا گیا ہے یہ کوئی انسانی مسائل نہیں ہے، انسانی کوشش نہیں ہے، انسانی زور نہیں ہے، بلکہ روح القدس میں رہ کر جی کر انکساری عاجزی کی دعائیہ زندگی بسر کر کے انسان غلبہ حاصل کرتا ہے. یہ کوئی ڈھنگ ڈھب اور طریقہ کاری کی بات نہیں ہو رہی. جیسے پولس رسول جب غلطیوں کے نام خط لکھتا ہے تو کہتا ہے کہ تم روح سے شروع کر کے اب جسم سے پورا کرنا چاہتے ہو. تو ناظرین یہاں پہ یہ نہیں مشورہ دیا جا رہا کہ ہم کچھ ایسی مشقیں کر سکتے ہیں، ہم اپنے زور بازو سے کسی چیز پہ غالب آ سکتے ہیں. اس سے مراد پھر خداوند کے تابع ہونا ہے، روح القدس میں زندگی بسر کرنا ہے اور خداوند کے فضل کو مانگنا ہے. اور فضل کو اس حد تک خداوند کا فضل مانگنا ہے کہ ہم بدی پر، گناہ پہ، خواہشات پہ غالب آ سکیں. اور اس کلیسیا کو یعنی افسس کی کلیسیا کو مشورہ دیا جا رہا ہے کہ وہ غالب آئے. اور ہمیں خدا کے کلام میں سے کچھ بڑی خوبصورت مثالیں ملتی ہیں. گو بائبل مقدس میں بہت سارے ایسے لوگ بھی دکھائی دیتے ہیں جو غالب نہ آ سکے، جیسا کہ ہم نے سمسون کے بارے میں سیکھا. لیکن یوسف ہمارے لیے ایک بڑی خوبصورت مثال ہے، ایک بہت بڑا ماڈل ہے ہمارے لیے خدا کے کلام کے اندر کہ وہ بہت ہی خطرناک قسم کے حالات سے گزر رہا تھا. اس کے سامنے بڑی کڑی آزمائش تھی. ہم سب پیدائش کی کتاب میں یوسف کے حوالے سے پڑھتے ہیں. اس کی وہاں پہ لکھی ہوئی ساری وہ زندگی کی باتیں ہمارے سامنے ہیں. جو کچھ اس کے ساتھ ہوا وہ کسی بھی انسان کے ساتھ ہوتا تو شاید وہ ہمت ہار جاتا. لیکن وہ مسلسل خدا کے فضل کے تابع رہا، دعا کرتا رہا اور راست بازی کی زندگی بسر کرتا رہا اور بالآخر وہ غالب آیا. ایک ایسی آزمائش پر غالب آیا جہاں پہ ہزاروں مرد وہاں پہ گر جاتے اور ہمت ہار جاتے اور گناہ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیتے. لیکن وہ اس پہ غالب آیا. جب اس آزمائش نے اسے گرانا چاہا، برباد کرنا چاہا، تو خدا کے فضل سے اور خداوند کے فضل کی راست بازی سے وہ غالب آیا اور اسی ملک کا وہ پرائم منسٹر بنا، وزیر اعظم بنا. تو اسی طرح ہمیں مشورہ دیا جا رہا ہے کہ ہم جب دعا کریں گے اور خدا کا فضل مانگیں گے، غالب آئیں گے، تو ہمیں خدا کی طرف سے ایسا انعام ملے گا، ایک ایسا پھل ملے گا، ایک ایسی خوشی ملے گی جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. اور وہ ابدی حیات
اور وہ آسمانی چیزیں، عالم بالا کی تمام چیزیں انہی کو ملیں گی جو غالب آئیں گے، اور انہی کو خداوند ایک دن کہے گا شاباش اے میرے باپ کے مبارک لوگوں، یہ وہ بادشاہی جو تمہارے لیے تیار کی گئی ہے۔ اور خداوند کی بادشاہی میں کون داخل ہوں گے؟ جو غالب آئیں گے، جو سمسون کی طرح جسمانی خواہشوں سے مغلوب ہو جائیں گے، جو آدم کی طرح مغلوب ہو جائیں گے، وہ خدا کے باغ سے، وہ عدن سے، وہ راست بازی کی فتح سے نکال دیے جائیں گے۔ اور یہودا کی طرح، یہودا پہ جب روپے پیسے کی خواہش آئی، جسمانی شان و شوکت کی خواہش آئی، تو وہ مغلوب ہو گیا، اور مغلوب ہونے کے سبب سے وہ اس ابدی حیات سے خارج ہو گیا، اور وہ خداوند کے وعدوں سے، خداوند کے فضل سے، خداوند کی محبت سے نکل گیا، چلا گیا وہاں سے، اور وہ اپنی خواہشوں پہ غالب نہ آیا۔ اس لیے زندگی کی خواہش کرنا، تاج کی خواہش کرنا، عزت کی خواہش کرنا، الفردوس کی خواہش کرنا، یہی کافی نہیں ہے، بلکہ غالب بھی آنا ہے۔ دنیا میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے، برے سے برے شخص کی بھی یہی خواہش ہوگی، ہر شخص یہی خواہش ہوگی کہ بالآخر وہ جنت الفردوس میں چلا جائے، اس مقدس جگہ پہ چلا جائے۔ لیکن غالب آنے والوں کی تعداد بہت کم ہے، اور یسوع ناصری نے متی کی انجیل میں ہمیں یہی بتایا تھا، تنگ راستے کو منتخب کرو، اس دروازے سے داخل ہو جو تنگ ہے، اس کے پانے والے تھوڑے ہیں، اور جو کھلا دروازہ ہے اس کے اندر جانے والے بہت ہیں۔ ہر مذہب کے اندر بڑی تعداد ہے، بے شمار لوگوں کی خواہش جنت کی، فردوس کی، بہشت کی، سورگ کی خواہش پائی جاتی ہے، لیکن جہاں غالب آنے کی بات ہے وہاں بے شمار لوگ ہمت ہار جاتے ہیں۔ تو اس لیے افسس کی کلیسیا کو مشورہ دیا جا رہا ہے کہ اگر وہ غالب آئیں گے تب وہ اس ابدی فردوس میں اس پھل کو کھائیں گے جو خداوند تعالیٰ انہیں عطا کرے گا۔ تو ناظرین، وہ زندگی کا درخت، وہ فردوس کیا ہے؟ یہ سارا کچھ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے PMA TV۔ خداوند آپ سب کو بہت ساری برکت دے، آمین۔